$11 अरब की जायदादें, दुबई लीक्स। कौन कौन से पक्के के डाकुओं के नाम आए हैं आपको बताता हूं। तफसीलात तो लंबी हैं, इसके लिए शायद एक और वीडियो करनी पड़े, लेकिन नाम की हद तक आपको बताता हूं कि कौन कौन लोग आए हैं। पनामा लीक्स को भूल जाइए क्योंकि दुबई लीक्स का जमाना है और गरीब मुल्क के अमीर लोग, बल्कि बहुत अमीर लोग सामने आ गए हैं। पाकिस्तानियों की सिर्फ और सिर्फ दुबई में, अमीर पाकिस्तानियों की सिर्फ और सिर्फ दुबई में $12.5 अरब की जायदादें सामने आ गई हैं। इनके सीनियर वजीर शर्जील मेमन ने कहा है कि हमारे सासाजात पहले से ही डिक्लेयर्ड और आवाम के इल्म में हैं। सोशल मीडिया पर अपने बयान में उन्होंने कहा कि जिन जायदादों का तस्करा किया जा रहा है वो पहले ही इलेक्शन कमीशन और मुतालिका टैक्स अथॉरिटीज़ में डिक्लेयर्ड हैं। हमारा फॉरेन एक्सचेंज का निज़ाम और जो टैक्स का निज़ाम 1992 से 2018 तक ये गवर्नमेंट चलाती रही है, उसमें कोई रुकावट नहीं थी कि वो करप्शन का पैसा और अनटैक्स मनी बाहर ले जाएं और बाहर ले जाकर प्रॉपर्टी होल्ड करें। $12.5 अरब की, यानी सिर्फ दुबई में अमीर पाकिस्तानियों की, उमरा की इतनी जायदादें हैं, इतना पैसा है, इतनी दौलत है कि हमारा इस वक्त पाकिस्तान का जो इस वक्त कौमी खजाना है, पाकिस्तान के रिजर्व्स जिनको कहते हैं, ज़र मुबादला के ज़खायर जिनको कहते हैं, वो भी उनका मुकाबला नहीं कर सकते। पूरे पाकिस्तान के, इस मुल्क के 25 करोड़ अवाम के मुल्क के पास जो खजाना पड़ा हुआ है वो उतना नहीं है जितना सिर्फ और सिर्फ दुबई में 17,000 पाकिस्तानियों की जायदादें हैं। आप अंदाजा लगाइए, इनमें सब लोग हैं और ये बातें अब सामने आ चुकी हैं सबूत के साथ। और एक दफा फिर सहाफियों की ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से चीजें सामने आई हैं और कोई इसको डिनाई नहीं कर पा रहा। इनमें जनाब सियासतदान तो हैं ही, इनमें ब्यूरोक्रेट्स भी हैं, इनमें साबिक जर्नैल भी हैं, इनमें बिजनेसमैन भी हैं, इनमें मीडिया से ताल्लुक रखने वाले भी हैं, लेकिन है ये सब अशराफिया। एक दफा फिर जरदारी खानदान और उसके साथ शरीफ खानदान, उनका भी पता चल रहा है। और तो और हमारे वजीर दाखिला जनाब मोहसिन नकवी, उनकी अहलिया की जायदादों का पता लग गया है। और इसके साथ साथ शर्जील इनाम मेमन साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और दीगर बहुत से नाम सामने आ रहे हैं। लेकिन इसमें बड़ा सवाल यह है, अब जो सबसे अहम सवाल है कि एक चीज तो यह आ गई कि अरबों डॉलर की, $12.5 अरब की जायदादें सिर्फ दुबई में। क्लीन चिट मिल गई, पीटीआई को भी मिल गई और बाकी लोगों के नाम आ गए। ये साजिश है, ये मुल्क के खिलाफ साजिश है। मैं जरा आपको बताता हूं कि दुबई लीक्स में कौन लोग मेंशन्ड हैं, और फिर आपको, मैं अभी तक दुबई लीक्स पूरी पढ़ नहीं सका, सारा देख नहीं सका, इसलिए आपको ज़्यादा तफसील नहीं बताऊंगा, उस पर इलादा वीडियो होगी। लेकिन आसिफ अली जरदारी के तीनों बच्चे, यानी बिलावल की भी दुबई में जायदाद है, आसफा की भी और बख्तावर की भी, तीनों की दुबई में जायदाद निकली है दुबई लीक्स में। मोहसिन नकवी की बीवी की भी जायदाद निकली है दुबई में। शर्जील मेमन की फैमिली की भी जायदाद निकली है। फैसल वोडा हैं, फिर 4 मजीद MNAs हैं, 6 MPA हैं सिंध और बलूचिस्तान असेंबली के। परवेज मुशर्रफ तो अब नहीं है दुनिया में, शौकत अजीज़ की बात है। और दर्जन भर जर्नैलों की भी जायदादें निकली हैं, जिनके नाम यूं बताए जा रहे हैं: जनरल मुशर्रफ, जनरल शफातुल्लाह, एहतशाम ज़मीर, अनीस बाजवा स्पाउस, नजमुल हसन शाह, मोहम्मद फारूक, राजा मोहम्मद आरिफ नज़ीर, एहतशाम ज़मीर और उनके बच्चे, एक फॉर्मर DG काउंटर इंटेलिजेंस, एक साबका DG काउंटर इंटेलिजेंस ISI, उनकी भी जायदादें हैं। 2 रिटायर्ड एयर वाइस मार्शल्स एयरफोर्स के और एक सर्विंग IG पुलिस, उसकी भी जायदाद है। और एक रिटायर्ड प्रेसिडेंट है नेशनल बैंक का, उसकी भी जायदाद है। लेकिन ये ज़ाहिर है कि मैं अभी खुद लीक्स नहीं पढ़ सका। ये मैंने कोशिश की है कि मैं ग्रोक से मालूम करूं कि लीक्स के अंदर है क्या। तो जब मैं पूरा पढ़ लूंगा तो मैं ज़्यादा वाज़ेह अंदाज में आपको बता दूंगा कि किसके साथ कौन कौन सी जायदाद न थी। अभी सिर्फ आपको नाम बता रहा हूं क्योंकि जर्नैलों का बड़ा जिक्र आ रहा था जी कि कौन कौन से जर्नैल हैं, तो ये अंदाज़ा है कि ये मालूमात दुरुस्त हैं। लेकिन अगर इसमें कोई कमी बेशी हुई तो आपको अगली वीडियो में अपडेट कर दिया जाएगा। अब इसमें जो भी नाम है ये समझ लें, नवाज शरीफ के बेटे का नाम हो, वो जरदारी की औलाद का नाम हो, मोहसिन नकवी का हो, फैसल वोडा का हो, हमने मेन चीज़ ये देखनी है कि जो दुबई की जायदाद खरीदी गई क्या वो डिक्लेयर्ड है
اور پیسہ جو کمایا گیا کس طریقے سے وہ باہر گیا، اگر یہ سب کچھ ہے موجود، منی ٹریل بھی موجود ہے، ڈکلیئرڈ ہیں، تو پھر کوئی جرم نہیں ہے. مجھے فیصل واڈا سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، مجھے زرداری سے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن ایک چیز کے حوالے سے خبر آ رہی ہے، اگزامپل آپ کو دیتا ہوں کہ جو زرداری صاحب کا فیک اکاؤنٹ کیس تھا، اس میں کوئی 300 ملین سے کچھ زیادہ کی کوئی پراپرٹی فیک اکاؤنٹ کیس کے ایک کردار نے آصف زرداری کو دی مبینہ طور پہ. آصف زرداری نے وہ جائیداد مبینہ طور پہ اپنی بیٹی کے نام کر دی. یہ 30 کروڑ سے زیادہ کی جائیداد بنتی ہے. اور اس طریقے سے ظاہر ہے کہ بہت ساری پراپرٹیز ادھر سے ادھر ہوئی ہوں گی، کیونکہ فیک اکاؤنٹ کیس کا اگر ایک بڑا کردار کسی کو دے رہا ہے پراپرٹی اتنی بڑی، تو وہ کہیں سے کک بیک، کہیں سے کمیشن، کہیں سے بھتہ، ایسا ہی کچھ ہوا ہوگا. تو یہ میں نے آپ کو ایک مثال دی ہے کہ کیسی کرمنل ایکٹیویٹی سے دبئی میں جائیدادیں بنتی ہیں. 11 ارب ڈالر کا صرف آپ نے مطلب سمجھنا ہے کیا ہے. پاکستان کے ٹوٹل جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں جو اسٹیٹ بینک میں پڑے ہیں، میں پرائیویٹ بینکوں کی بات نہیں کر رہا، وہ 8 سے 9 ارب ڈالر کے درمیان ہیں. ہماری صرف دبئی میں جائیدادیں 11 ارب ڈالر کی ہیں. اگر یہ ساری سیاسی اشرافیہ صرف دبئی کی جائیدادیں بیچ کے پاکستان پیسہ لے آئے تو ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر ڈبل ہو جائیں گے. یہیں پہ جائیدادیں بنا لو، یہیں ڈی ایچ اے میں پلاٹ خرید لو بھائی، یہیں پلازے بنا لو، شاپنگ سینٹر بنا لو، یہیں کاروبار کر لو. لیکن صرف یہ اپنی جائیدادیں بیچ دیں، کاروبار کی میں بات نہیں کر رہا، صرف اپنی جائیدادیں بیچ کے اپنے فلیٹ، اپنے اپارٹمنٹس، اپنے جو بھی لکشری وہاں پہ ہے وہ سارا بیچ کے اگر لے آئیں تو پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر ڈبل ہو جاتے ہیں. آئی ایم ایف کی شرائط فوراً نرم ہو جائیں گی اور پاکستانی قوم سکھ کا سانس لے گی. ڈالر ایک دم نیچے آنا شروع ہو جائے گا، روپے کے مقابلے میں مہنگائی ایک دم نیچے آنا شروع ہو جائے گی. لیکن یہ اتنا سا کام بھی نہیں کریں گے. ایک اور چیز، پہلے بھی لیکس آئے ہیں، ایک کے بعد ایک لیکس آئے ہیں، اور اب یہ لیک آئے ہیں اور عمران خان بدستور صادق اور امین قرار پائے ہیں. میری ذاتی کیلکولیشن یہ ہے، میں بالکل رف کیلکولیشن بتا رہا ہوں، میری ذاتی کیلکولیشن یہ ہے کہ تقریباً 20 ارب ڈالر کی پاکستانیوں کی پراپرٹی دبئی میں ہے. اوکے. اور اس میں سے میکسیمم جو ڈکلیئرڈ اگر ہوگی تو وہ میرے حساب سے میکسیمم 3 سے 4 سے زیادہ نہیں ہوگی، اس سے بھی کم ہوگی. So اور you're یہ saying ساری کہ پراپرٹیاں اپنی پوزیشن پہ you were aware of this data، یا آپ کا ایک تخمینہ ہے یا انفارمیشن ہے کیونکہ you have dealt with taxation؟ اچھا جی، میں نے اس کے اوپر پاناما لیک کے بعد ایک کتاب لکھی تھی جس کا نام تھا پاناما لیک بلیسنگ ان ڈسگائز، اور میں نے اس کتاب میں یہ لکھا تھا کہ یہ اس طرح ہے، اور یہ اس وقت سے کی بات ہے جب میں چیئرمین ایف بی آر نہیں بنا تھا، اور میں پوری طرح واقف تھا اور ہوں کہ پاکستانیوں کی پراپرٹیاں ہیں اور پاکستانی کی پراپرٹیاں وہاں رکھی ہوئی ہیں. اور اگر آپ کو یاد ہو تو جسٹس ثاقب نثار نے ایک سوو موٹس لیا تھا پاناما لیک کے بعد، اور اس سوو موٹس نوٹس کے اندر مجھے انہوں نے بلایا تھا ایز اے ایمیکس کیوری، اور میں نے ان کو کہا تھا کہ یہ ان کی پراپرٹیاں رکھنا ان کی بے ایمانی نہیں ہے، بلکہ بے ایمانی تو ہو سکتی ہے پیسے کی سورس کے اوپر، مگر یہ آپ کے قانون کی خرابی ہے جس کی وجہ سے یہ پراپرٹیاں وہاں باہر بنی ہوئی ہے. کوئی اس کا، آپ نے بڑی اچھی بات کی، نہ کوئی ٹریک ہے نہ کوئی ٹریل ہے، اور یہ سب وہاں پہ رکھی ہوئی ہیں. ہمیں اچھی طرح پتہ ہے کہ کس کی کون سی پراپرٹی ہے، مگر ہمیں قانونی کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ ہم اس کے خلاف کوئی انکوائری کر سکیں، کیونکہ وہ پاکستان کے ایک بدنما قانون کے تحت پیسہ باہر گیا ہے.